शुरू अल्लाह के नाम से जो नहायत मेहरबान और रहम करने वाला है। अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदीद एंड अ वेरी वार्म वेलकम टू यू। दुआ यही है, उम्मीद यही है और यकीन यही है कि अल्लाह ताला आपको, आपके पूरे ख़ानदान को, तमाम पाकिस्तान को अपने हिफ्ज़ व ईमान में रखें। आमीन सुम आमीन। नाज़रीन, आज 12 रबीउल अव्वल है और आज का दिन तमाम मुसलमानों के लिए, तमाम इंसानियत के लिए बड़ा अहमियत का हामिल है, क्योंकि आज हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का यौम वलादत है। और नाज़रीन, मुसलमान चाहे दुनिया के किसी कोने, किसी ख़ित्ते में क्यों ना हो, आज का दिन बहुत ही अकीदत और एहतराम और ख़ुशियों के साथ मनाते हैं। मैं बल्कि आज जब अपने प्रोग्राम के लिए आ रही थी तो जगह जगह पे बच्चे जो हैं पहाड़ियाँ बना रहे थे, और जब हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से, उनकी शख्सियत, उनकी ज़ात के हवाले से बात आती है तो ना सिर्फ उनका जो पैगाम था वो मुसलमानों के लिए था, बल्कि पूरी इंसानियत के लिए था। आज की खुशियों के अंदर हमने कहा कि आपको भी शामिल किया जाए आज के प्रोग्राम के अंदर। और नाज़रीन, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो इस्लाम के हवाले से, इस्लाम को फैलाने के हवाले से, इस्लाम ने जो दर्स दिया, जो तदरीस दिया, उस हवाले से जो शमा जलाई थी, उसको हमारे सूफ़ी बुज़ुर्गान ने, सूफ़ी शोरा ने उस शमा को आगे बढ़ाया। नाज़रीन, अगर हम बात करते हैं अपने मज़हब इस्लाम की, तो हमारा प्यारा मज़हब इस्लाम इज़ अ कम्प्लीट कोड ऑफ लाइफ। हमारा मज़हब इस्लाम अमन का गहवारा है, इंसानियत के हवाले से, इंसानों से प्यार करने के हवाले से दर्स देता है। हमारा मज़हब ये सिखाता है कि किस तरीके से हम सादा ज़िंदगी गुजार के, बग़ैर ना झूठ बोले, किस तरीके से अपनी ज़िंदगी को डिसिप्लिन करके अपने आप के अंदर आसानियाँ और दूसरों के लिए आसानियाँ पैदा कर सकते हैं। ये सारी बातें, ये सारे पैगामात, ये सारे अहकामात हमारे सूफ़ी बुज़ुर्गों ने अपने तर्ज़ ज़िंदगी से और अपनी शायरी के ज़रिए, अपने किरदार से और सूफ़ी म्यूज़िक के ज़रिए ये तमाम बातें, ये तमाम पैगामात फैलाए। आज हम इस हवाले से बात करेंगे कि सूफ़ीज़म है क्या, तसव्वुफ़ क्या है, और इस्लाम को फैलाने में बरसग़ीर में और पूरी दुनिया में सूफ़ीज़म का कितना इम्पोर्टेंट किरदार और कितना इम्पोर्टेंट रोल रहा है। आज के जो मेरे मेहमान हैं नाज़रीन, वो किसी तारुफ़ के मोहताज नहीं हैं। और ये मैं आज इसलिए बात नहीं कह रही हूँ कि शायद एक जुमला होता है रस्मन जो हर एंकर कहती है कि आज के मेहमान किसी तारुफ़, वाकई में ये वो शख्सियात हैं जो मेरे उस्तादों में से हैं, जिनको जब जब टीवी पे हम देखते हैं, जब जब इनकी हम बातें और गुफ्तगू सुनते हैं तो दिल करता है समझने का, सीखने का और उन बातों पे अमल करने का। विदाउट एनी फर्दर डिले मेरे लेफ़्ट में मौजूद है मेरे उस्ताद, और पहले भी प्रोग्राम में आ चुके हैं, और मेरा दिल करता है कि मैं इनकी बातें गौर से सुनूं और फिर उन पे अमल भी करूं। डॉक्टर अजमल नियाज़ी सीनियर एंकर हैं, सीनियर तज्ज़िया निगार हैं, सीनियर एनालिस्ट हैं, और बड़ी गहरी निगाह रखते हैं इर्द गिर्द माशरे पे होने वाली हर एक चीज़ पे, और मज़हब के हवाले से इनका बड़ा एक रिसर्च भी है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कैसे हैं डॉक्टर साहब? ठीक है, थैंक यू सो मच फॉर कमिंग इन। दोबारा से आप प्रोग्राम में तशरीफ़ लाए, बहुत बहुत शुक्रिया। नहीं, आपके प्रोग्राम में तो हम दिल से आते हैं। थैंक यू सो मच। इनके साथ तशरीफ़ रखनी है मेरी एक और उस्ताद, गुस्से की थोड़ी सी तेज़ हैं, लेकिन अच्छा लगता है जब उस्तादों से डांट भी पड़ती है, क्योंकि यही वो डांट होती है जो फिर इंसान को आगे बढ़ने की जुस्तजू पैदा करती है। राइटर हैं, बेतहाशा चीज़ें लिखी, कॉलमिस्ट हैं, पोइट हैं, और इनकी शेर व शायरी सुनने को दिल करता है, और आज के प्रोग्राम हम इंशाल्लाह इनसे सुनेंगे भी। बुशरा रहमान साहब, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कैसी हैं आप? मैं ठीक हूँ। थैंक यू सो मच मैडम कि आप आई प्रोग्राम के अंदर। आज आपका बहुत शुक्रिया कि आपने शुरू में बता दिया कि मैं गुस्से वाली हूँ। गुस्से वाली हैं। अच्छा जी, राइट साइड पे एक और मुअज़्ज़ज़ मेहमान उस्तादों का दर्जा रखते हैं। अच्छा, इनके हवाले से मैं आपको ये बताती चलूँ कि इनके जो अब शागिर्द हैं, अब जो जितने आप चैनल्स देख रहे हैं, बहुत सारी इम्पॉर्टेंट पोस्ट्स पे इनके शागिर्द जो हैं वो हुए हुए हैं, अपॉइंट हुए हुए हैं। और इनके हवाले से अगर हम बात करें तो बड़ी लंबी फहरिस्त है उन प्लेज़ की जो सुपर डुपर हिट हुए, जब ऑन एयर हुए थे तब से लेके अब तक दिल करता है कि इनके प्लेज़ को हम देखें। डायरेक्टर हैं, राइटर हैं, पोइट हैं। विदाउट एनी फर्दर डिले, अयूब खावर साहब, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। थैंक यू सो मच सर कि आप आए। नहीं, तुम्हारा शुक्रिया कि तुमने अपने प्रोग्राम में बुलाया और मुझे पता चला कि तुम कौन हो। मैं कौन हूँ, ये ना लोगों को बता भी बाद में देना, लोग कहेंगे पता नहीं मैं कौन हूँ। थैंक यू सो मच। इनके साथ तशरीफ़ रखते हैं जी अकबर अली, जो कि क्लासिकल सिंगर हैं और सूफ़ी सिंगर हैं। अस्सलाम वालेकुम अकबर। वालेकुम अस्सलाम। थैंक यू सो मच फॉर कमिंग इन। नाज़रीन, आप हमें फेसबुक पर भी ज्वाइन कर सकते हैं, द वीकेंड शो के पेज के ऊपर, पेज को लाइक करके आज के प्रोग्राम के हवाले से, आज के टॉपिक के हवाले से कॉमेंट कर सकते हैं। डॉक्टर साहब, मैं आपसे स्टार्ट करूँगी। तसव्वुफ़, सूफ़ीज़म के बारे में जब हम सुनते हैं, थोड़ा सा नाज़रीन को बताइए कि सूफ़ीज़म है क्या? सूफीज़म तो कुशादगी का नाम है। मेरे ख्याल कोई तफरीक नहीं होनी चाहिए, रवादारी, सब इंसान बराबर हैं। मुसलमान है, कोई मसीह है, कोई हिंदू है, कोई सिख है, सब बराबर हैं। और
اگر وہ سیرت محمد سے، محمد رسول اللہ کی زندگی سے واقف ہو جائیں، وہ دیکھیں کہ وہ شخص کون تھا، کیا تھا، اس نے 23 سال میں کیا کیا. 23 سال میں اس نے ایک زندگی کو ایک اور زندگی بنا دیا، بالکل یعنی ایسی تبدیلی کہ جو واقعی تبدیلی تھی. تو اگر وہ لوگ جو ان کے بارے میں باتیں بناتے ہیں اگر واقف ہو جائیں کہ وہ کون ہے، تو ہم سے بڑھ کر ان کے عاشق ہو جائیں. اور میں سمجھتا ہوں کہ ان کا کمال یہ ہے کہ انہوں نے ایک بگڑی ہوئی قوم کو، ایک اکھڑ قوم کو، ایک بدتمیز قوم کو، میں یہ الفاظ استعمال کرتے ہوئے بہت معذرت کرتا ہوں، انہوں نے اپنا غلام بنا لیا، انہیں اپنا فرما بردار بنا لیا، اور جو کچھ انہوں نے کہا وہ انہوں نے مان لیا. ایک دفعہ ابو جہل آئے حضرت بکر صدیق کے پاس اور کہا جی تمہارا یار کہتا ہے کہ میں معراج پر آسمانوں پر گیا تھا. تو وہ ٹھٹکے تھوڑے سے. تو ایک لمحے کے بعد انہوں نے کہا کہ کیا انہوں نے یہ بات کی ہے؟ تو ابو جہل کہتا ہے کی ہے. اگر انہوں نے یہ بات کی ہے تو وہ بالکل سچ کی ہے، کیونکہ وہ صادق ہیں اور امین ہیں اور کشادہ دل ہیں، گناہگار کے لیے بھی اور نیک کے لیے بھی، چھوٹے کے لیے بھی، بڑے کے لیے بھی، مسلمان کے لیے بھی، غیر مسلمان کے لیے بھی. وہ رحمت للعالمین ہیں، صرف رحمت للمسلمین نہیں ہیں، وہ سارے انسانوں، سارے جہانوں اور سارے زمانوں کے لیے رحمت ہی رحمت ہے. میڈم، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جو شمع جلائی، اس کو جو ہمارے صوفی بزرگ ہیں اس شمع کو آگے لے کر بڑھے، اور اسلام کو پھیلانے میں ہمارے صوفی بزرگوں کا بھی بڑا ایک اہم کردار ہے. اس حوالے سے آپ کیا کہیں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. پہلے تو میں آپ سے یہ کہوں گی اور اپنے سب دیکھنے والوں سے کہ آج 12 ربیع الاول کا دن ہمارے لیے بڑا متبرک مقدس دن ہے. ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ تاریخ اسلام کا یہ سب سے بڑا دن ہے اور اس کو سب سے بڑے دن کی طرح منانا چاہیے. دوسری بات یہ ہے کہ یہ دن ہمیں پوری زندگی کو بسر کرنے کا، گزارنے کا ایک سلیقہ بتاتا ہے کہ ہم کیا ہیں. اگر سارا سال ہمیں یاد نہیں ہوتا تو اس دن ہمیں یاد کرنا چاہیے کہ یہ دن ہمیں یاد کرانے کے لیے آتا ہے کہ تم کس کی امت میں سے ہو، تم کو کیا کرنا چاہیے تھا اور تم کیا کر رہے ہو. دوسری بات آپ نے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حوالے سے کہا ہے، تو آپ فرمایا کرتے تھے کہ الحب اساسی، محبت میری بنیاد ہے، الحزن رفیقی، غم میرا دوست ہے، الشوق مرکبی، شوق میری سواری ہے. اس قسم کے 10 فکرے ہیں کہ اگر آدمی اپنی زندگی کی ڈائری میں ان کو لکھے تو اس کی پوری زندگی خود بخود سنورتی چلی جائے گی اور روشنی سے بھرتی چلی جائے گی. اب جب ہم صوفیاء کرام کا ذکر کرتے ہیں تو اس سے پہلے انبیاء کرام کا ذکر کرتے ہیں. صوفیوں سے پہلے نبی آئے، پیغمبر آئے، پھر نبی آخر الزمان آئے جو محبت کا، اخوت کا، امن کا، سلامتی کا پیغام لے کر آئے. صوفی لوگوں نے یہ کیا کہ اس پیغام کو اچھی طرح سے سمجھا. اصل میں صوفی کی ٹرم جو ہے نا وہ صفا سے نکلی ہے، قلب صفا. ٹھیک ہے. جن کا قلب اتنا صاف ہو جاتا ہے. تو قلب صاف کیسے ہوتا ہے؟ قلب کوئی کسی ڈٹرجنٹ سے تو صاف نہیں ہوتا. قلب انسان کے اعمال سے صاف ہوتا ہے. جب وہ اچھے عمل کرتا ہے تو اچھے عمل کس کو کہتے ہیں؟ اچھا عمل وہ ہے جو آپ اپنے رب کی رضا پر اور رب کے حبیب کی رضا پر کرتے ہیں. جب یہ صوفی اس قسم کی زندگیاں گزارتے ہیں جو اللہ کی پسندیدہ ہوں، اللہ کی رضا کے مطابق ہوں اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی رضا کے مطابق ہوں، اور جب انہوں نے زندگی کا راز پا لیا ہو. جب تک کوئی آدمی صوفی نہیں بنتا جب تک کہ وہ زندگی کا راز نہیں پاتا. اور زندگی کا راز وہ پاتا ہے کسی ایسی زمین کے اوپر بیٹھ کر. یہ خرقہ پوش ہوتے ہیں، یہ زمین پر بیٹھنے والے لوگ ہوتے ہیں، یہ ساری رات خدا کو یاد کرنے والے اور اس کو کھوجنے والے ہوتے ہیں. لوگ یہ سمجھتے ہیں آج کل کہ صوفی کہلانا بڑا فیشن ہے، تو ہر کوئی اپنے آپ کو صوفی کہہ دیتا ہے. وہ کہتا ہے جی یہ صوفی شاعر ہے. یہ نہیں، صوفی کے لیے بہت ضروری ہے کہ اس نے رب کا سراغ لگا لیا ہو. مگر کہاں؟ یہ لمبی بات میں پھر بعد میں آپ کو بتاؤں گی. پہلے میں یہ بتاتی ہوں کہ وہ اپنے دل کے اندر اپنے رب کا ذکر اس طرح سے کرتے ہیں کہ ان کے دل کے اندر ایک دیا روشن ہوتا ہے. اور یہ دیا جب روشن ہوتا ہے تو انسان ایک قطرہ ہے اوپر نورانی آسمانوں کا نیچے سے آیا ہے. یہ پوری دنیا ایک قطرہ ہے. تو یہ قطرہ چھوٹا سا ہر دل میں ہوتا ہے. وہ صوفی وہ ہوتا ہے
جو شب کے پچھلے پہر صبح شام وہ اسی کی یاد میں مگن رہتا ہے، تو جب یہ قطرہ جا کے اوپر والے نور سے ذرا سا ٹکراتا ہے تو اندر کا جہان روشن ہو جاتا ہے، تو وہ پھر صوفی ہو جاتا ہے. وہ تو خود اپنے آپ میں نہیں رہتا کیونکہ جو روشنی اس نے دیکھی ہوتی ہے. پھر وہ سب سے پہلے محبت کا پیغام الحب اساسی، وہ کہتا ہے کہ بندے بندوں سے محبت کریں، بندے انسانوں سے محبت کریں، بے لوث بے لاگ. بندے جس زمین پر رہتے ہوں اس سے محبت کریں، جو رزق کھاتے ہوں اس سے محبت کریں، اپنے اللہ سے محبت کریں، اللہ کے حبیب سے محبت کریں. بے مول ہونی چاہیے، اس کا کوئی معاوضہ نہیں ہونا چاہیے. تو وہ دنیا میں صوفی ویسے تو ولی بھی ہوتے ہیں، متقی بھی ہوتے ہیں، عابد اور زاہد بھی ہوتے ہیں، مگر صوفی کا پیغام اور ہے، صوفی کا مقام اور ہے. ایک بریک لیں گے میڈم، بریک کے بعد مزید اور بہت ساری باتیں جانیں گے کہ جب ہم بات کرتے ہیں کہ اسلام جو ہے ہمارا مذہب انسانیت کا درس دیتا ہے، تو ہم موجودہ زندگی کے اندر اس درس کو کیسے اپنی زندگی میں شامل کر سکتے ہیں اور اپنے رابطے کو اللہ تعالیٰ کے ساتھ، اپنے پروردگار کے ساتھ کس طریقے سے مضبوط کر سکتے ہیں، جانیں گے بریک کے بعد.